खानकाह कुद्दूसिया साबरिया चिश्तिया गली बेलदारान मोहल्ला चौकी हसन खां मुरादाबाद में आजकल खूब चहल पहल और रौनक देखने में आ रही है। दरगाह कुतुब आलम हज़रत शेख अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह गंगो शरीफ ज़िला सहारनपुर के सज्जादा नशीन व मुतवल्ली पीर तरीक़त हज़रत अलहाज शाह मोहम्मद मेहताब आलम कुद्दूसी साबरी नुमानी आजकल खानकाह कुद्दूसिया मुरादाबाद में रौनक अफरोज़ हैं और मशहूर ज़माना बुज़ुर्ग इमामुस साबरीन मखदूमुल आलमीन शहंशाह कलियर हज़रत सैयद अलाउद्दीन अली अहमद मखदूम साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह के अव्वल सज्जादा नशीन और हुजूर मखदूम साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह अलैह के जलाल को जमाल में तब्दील फरमाने वाले मशहूर ज़माना साबरी बुज़ुर्ग हज़रत मजहरुद्दीन शेख अब्दुल कुद्दूस साबरी गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के 5 रोज़ा सालाना उर्स पाक की तैयारियों और उर्स पाक में शिरकत की दावत देने में मसरूफ़ हैं। हज़रत मियाँ साहब अभी इंशाअल्लाह 4 दिसंबर 2025 तक खानकाह कुद्दूसिया मुरादाबाद ही में जलवा अफरोज़ रहेंगे और 4 दिसंबर की रात को बाद नमाज इशा खानकाह कुद्दूसिया में हस्ब मामूल हज़रत शाह साहब की रवानगी का कुल शरीफ होगा। 26 नवंबर की रात को खानकाह कुद्दूसिया मुरादाबाद में सिटी चैनल के साथ गुफ्तगू करते हुए वारिस दरबार कुतुब आलम हज़रत शाह मेहताब मियाँ ने बताया कि उर्स पाक तो 13 से 17 दिसंबर तक होगा, लेकिन सबसे ख़ास तकरीबात 14 दिसंबर 2025 को बरोज़े इतवार होंगी। मुख्तलिफ सवालों के जवाब में वारिस दरबार कुतुब आलम ने पूरी तफसील के साथ बताया। तफसील बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। जी आप तमाम हजरात को अव्वलन हज़रत कुतुब आलम साहब हज़रत शमशुद्दीन तुर्कवानीपति शेखुल आलम साहब इन तमाम उर्सों की बहुत बहुत मुबारकबाद। बिलखुसूस हमारे जद्द अमजद शेख अब्दुल कुद्दूस गंगोही के उर्स की मैं इत्तला पहले वीडियो के ज़रिए भेज चुका हूँ। चाँद देखने के फ़ौरन बाद मैंने तारीख़ों का ऐलान कर दिया था और उसके बाद फिर मैं थोड़ा लेट हो गया। 22 तारीख को यहाँ मुरादाबाद उर्स की तैयारियों के लिए हाज़िर हो गया हूँ दावत देने के लिए, और तारीख़ें तो उसी तरह रहेंगी इंशाअल्लाह। 21, 22, 23, 24 जमादी उस्सानी यानी 13, 14, 15, 16 दिसंबर। इसमें 21 तारीख को महफ़िल वग़ैरह और 22 तारीख को यानी 14 दिसंबर को 13 तारीख को महफ़िल होगी, रात को लंगर का कुल शरीफ होगा, और 14 की सुबह तबरुकात मुक़द्दसा की ज़ियारत होगी, कलाम पाक की और ग़िलाफ़ ख़ाने काबा की और दीगर जितने भी 17 तबरुकात हैं उन तमाम की ज़ियारत सुबह 10 साढ़े 10 बजे दरगाह शरीफ के सहन में होगी। उसके बाद रंग की महफ़िल होगी। रात को मगरिब के बाद हज़रत का बड़ा कुल शरीफ, जिसे विसाली कुल भी कह सकते हैं आप, बड़ा कुल शरीफ होगा, और फिर रात को इशा के बाद चादर का जलूस जो दरगाह शरीफ में जाएगा, और फिर रात को महफ़िल सीमा, और 15 तारीख को पहराइन शरीफ की ज़ियारत होगी, और फिर वही रंग की महफ़िल, और ये 3-4 दिन रात को तमाम रात महफ़िल सीमा, सुबह फजर के बाद कुरान खानी, हल्का व ज़िक्र और लंगर 4 दिन तक 5 दिन तक बराबर जारी और सारी रहेगा। मेहमानों की आमद शुरू हो जाएगी 13 तारीख से, क्योंकि 14 की सुबह की ज़ियारत शरीफ है। इसी तरह बसों की रवानगी भी यहाँ रात को 13 की रात में जाएंगी कुछ बसें 12 की रात में 13 को पहुँच जाएंगी, कुछ बसें रात को 13 को जाकर 14 की सुबह तबरुकात की ज़ियारत से पहले रवाना हो जाएंगी, जिसकी ज़िम्मेदारी दाने भाई और हैदर कुद्दूसी साहब और दाने कुद्दूसी साहब और कई लोग हैं। तो वो बसें यहाँ से इंशाअल्लाह 14 की सुबह गंगो शरीफ पहुँचकर 14 और 15 वहाँ रहेंगी, और 16 को गुसल के बाद 11 बजे 12 बजे वहाँ से रवाना होकर कलियर से होती हुई मुरादाबाद आ जाएंगी इंशाअल्लाह। मियाँ साहब उर्स तो 21 से 25 जमात-उस-सानी तक रहेगा, तकरीबन 5 दिन, लेकिन जो लोग पूरे अय्याम में ना वहाँ पर शरीक रह सकें तो वो उनके लिए क्या ख़ास तारीख़ें? जी वो भी मैंने दावतनामे में भी दे दिया है जी। तो वो 13 की रात में पहुँच जाएँ, 14 की सुबह में पहुँच जाएँ। तो 14 को पूरे दिन सारे प्रोग्राम हैं,
زیارتیں بھی ہیں بزرگان عظام کی، رنگ کی محفل بھی ہے، جو خاص تقریبات ہیں اور بڑا قل شریف ہے جو مغرب کے بعد مسجد میں ہوگا، انشاءاللہ۔ چادر کا جلوس بھی ہے۔ اگر 4-5 دن نہیں رک سکتے تو وہ ایک دن بڑا اہم ہے، 14 تاریخ کو وہاں پہنچ کر 14 کی شام میں آپ واپس آ سکتے ہیں۔ جو مصروف ہیں کاروباری لوگ ہیں اور حاضری بھی دینا چاہتے ہیں اور عرس میں شرکت بھی ہو جائے گی اور وقت بھی بہت مختصر رہے گا، عرس تو ویسے 5 دن برابر جاری و ساری رہے گا۔ جی تو میری تمام سے گزارش ہے کہ یہ اتنا بڑا عرس ہے کہ حضرت مخدوم صابر کے 2 پلر ہیں۔ ایک پلر حضرت شمس الدین ترک پانی پتی، اگر جی صابر پاک انہیں خلافت نہ دیتے اور وہ اس خلافت کو برداشت کیا انہوں نے، جلالی خلافت کو، تو وہ بہت بڑا پلر ہے، اس سے تمام سلسلہ جاری و ساری ہے۔ وہ حضرت حافظ شمس الدین ترک پانی پتی جن کے وسیلے سے سلسلہ ہم تک پہنچا ہے۔ بے شک۔ دوسرا پلر بندگی شیخ عبدالقدوس گنگوئی ہیں جو مجدد سلسلہ صابریہ ہیں، اور انہوں نے در صابر پر جانے کی جو رسائی ہے وہ وجہ و وسیلہ حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوئی ہیں، جنہوں نے پہلی مرتبہ سرکار صابر پاک میں حاضری دی، آپ کا قل شریف کرایا، آپ کا عرس کرایا، لوگوں کو آنے جانے کا وہاں راستہ کھولا۔ وہ بلا شک احسان عظیم ہے بندگی شیخ عبدالقدوس گنگوئی کا کہ جنہوں نے در صابر پر ہم پر رسائی کرائی ہے۔ تو صابر کے پیارے ہیں، صابر کے دلارے ہیں، صابر پاک نے ان کا انتظار 200-250 سال کیا ہے۔ تو میری تمام ہی نسبتی حضرات سے، بالخصوص چشتیہ صابریہ قدوسیہ، تمام سلاسل کے قادریہ تمام لوگوں سے، خصوصاً تمام صابریہ سلسلے کے لوگوں سے گزارش ہے کہ عرس میں آئیں، ان تبرکات مقدسہ کی زیارت کریں اور اس حضرت کے قل میں شرکت کریں اور ان کو ان کے آستانے پر کھڑے ہو کر در صابر کا وسیلہ بنا کر دعا مانگیں، انشاءاللہ بیڑا پار ہوگا۔ بہت سے واقعات ان تبرکات کی زیارت کے وقت ایسے ہو جاتے ہیں کہ جب ان کی زیارت کرتے ہوئے لوگ ایسا کچھ مانگتے ہیں تو ہم نے اکثر اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ دعائیں تقدیریں بدل دیا کرتی ہے۔ ہم نے بہت سی وہاں تقدیریں بدلتی ہوئی دیکھی ہیں۔ تمام لوگ آئیے گا اور اس میں شرکت کیجیے گا اور وہاں کے فیضان روحانی سے آپ تمام لوگ مالا مال ہوئیے گا۔ اس سے پہلے 7 تاریخ کو توشہ شریف یعنی 7 دسمبر کو جو 15 جمادی الثانی بیٹھے گی، توشہ شیخ العالم جو حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوئی کی سنت بھی ہے، جو صحن مسجد میں ہوتا ہے، بعد نماز عصر اور بعد نماز مغرب لنگر شریف ہوتا ہے، وہ بھی بڑی نیاز ہے، بہت بڑی نیاز ہے، بڑا بزرگوں نے اس کے بارے میں لکھا ہے۔ آپ تشریف لائیے گا، اس میں شرکت کیجیے گا۔ اس کی شرکت کے بہت سارے طریقے ہیں، وہ بھی آپ اس میں کسی بھی طرح ضرور شرکت کیجیے گا۔ بڑی نیاز ہے، بہت بڑی نیاز ہے حضرت کی، تو اس کے لیے بھی آپ تمام خانقاہ سے یا آپ سے یا کسی سے بھی اس میں معلوم کر سکتے ہیں۔ یہاں سے بہت لوگ جائیں گے وہاں، اس میں شرکت کر سکتے ہیں۔ وہ 7 تاریخ کو ہے۔ کل انشاءاللہ دعوت نامے آ جائیں گے، انشاءاللہ کل اس کا پوسٹر کا بھی اجرا ہوگا، دعوت ناموں کا بھی اجرا ہوگا، اور بسیں کہاں کہاں کس ٹائم لگیں گی، وہ انشاءاللہ میری آپ سے پھر 1-2 دن میں ملاقات ہوگی، میں انشاءاللہ وہ ساری تفصیل آپ کو بتاؤں۔ جزاک اللہ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ حضرت کا عرس ساتھ خیریت کے ساتھ انجام پذیر فرمائے۔ جو ظاہرین جن عرس میں جائیں، پانی پت جائیں، ردولی شریف جائیں، گنگو شریف جائیں، پروردگار تمام کا سفر آسان ہو اور تمام کو فیضان روحانی سے مالا مال ہو تمام لوگ۔ بہت دعائیں فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔ اس دوران خانقاہ شریف میں خانقاہ کے منتظم اعلیٰ صوفی راحد علی قدوسی صابری، الحاج محمد عامل قدوسی، محمد روش قدوسی، مشہور قانون داں محمد سلیم ایڈوکیٹ، مشہور سیاسی و سماجی شخصیت جابر خان، نوجوان ایکسپورٹر محمد انس قدوسی، سیف علی قدوسی، محمد ارمان قدوسی، محمد عرفان قدوسی، حیدر علی قدوسی، حکیم سید پرواز علی، محمد نبی قدوسی، الحاج سالم علی قدوسی، محمد عزیر قدوسی، اسلم خان عرف بندو قدوسی، چھوٹے میاں قدوسی، ضمیر قدوسی وغیرہ بھی موجود رہے۔